अस्सलाम वालेकुम। ये एक छोटी-सी वीडियो है असातिज़ा कराम के लिए है जो इस पेशे से मुंसलिक हैं या मुंसलिक होना चाहते हैं। तो उस्ताद की क्या यानी जिसे कहते हैं वो कौन-सी चीज़ें हैं जिसकी बिना पर हम कहते हैं कि ये वाक़ईतन ये एक उस्ताद है। क्योंकि ये एक ऐसा पेशा है बाकी पेशों से मुख्तलिफ है। आपने एक एमबीबीएस की डिग्री ली है तो आप एमबीबीएस डॉक्टर बन जाते हैं, लेकिन उस्ताद ऐसा ईज़िली नहीं बनता है। तो उस्ताद के लिए तो एक आपके पास वो डिग्री जो इल्म आप बच्चों को देना चाहते हैं, मसलन आपके पास इकोनॉमिक्स है, आपके पास केमिस्ट्री है, आप इंग्लिश या उर्दू किसी ज़ुबान में आप माहिर है, आपने डिग्री ली है, उसमें ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन आपने की है, सो ये एक आप हैं। सो ये सिर्फ़ बेस नहीं बनती है, ये तो आपकी वो है। उसके बाद ये जो आपके पास इल्म है, उस मज़मून में, उसको आप कैसे डिलीवर करेंगे? सो जो इंस्ट्रक्शनल मेथोडोलॉजीज़ हैं, ओके? कंटेंट्स को आप उस कंटेंट्स को जो आपके पास है, जो इल्म आपके पास है, उसको आपने डिलीवर करना है, ट्रांसफ़र करना है। आपने उसको लर्निंग देनी है बच्चों को, ओके? तो उसके एक्सपर्टीज़ हैं और उस एक्सपर्टीज़ के लिए वो भी उसके लिए भी डिग्रीज़ हैं, जिस तरह सीटी, पीटीसी, बीएड, एमएड, एटीई वगैरह, ये जितनी भी डिग्रीज़ हैं ये यूनिवर्सिटीज़ ऑफ़र करते हैं और आप लोग दाखिला लेते हैं और वहाँ से ये डिग्री हासिल करते हैं। तो इसमें आपको जो टीचिंग इंस्ट्रक्शंस हैं कि आप टीचिंग मेथोडोलॉजीज़ हैं, पूरी एजुकेशन पेडागॉजी को आप समझ लेते हैं और जो बिहेवियर क्लासरूम मैनेजमेंट है उस हवाले से आप जान लेते हैं, बच्चों की नफ्सियात को आप जान लेते हैं, करिकुलम को आप समझते हैं, कैसे डिज़ाइन किया जाता है, कैसे वो किया जाता है। उसी टीचिंग मेथोडोलॉजी में फिर आप डेली बेसिस, वीकली बेसिस कैलेंडर और लेसन प्लान्स बनाते हैं। ये तमाम चीज़ें इसमें एक्सपर्टीज़ होनी चाहिए। ज़ाहिर बात है, तो या तो आपने ट्रेनिंग और के थ्रू ज़्यादातर वो हासिल किया या आपके पास वो डिग्री होती है और आपने वहाँ ये इल्म हासिल किया होता है, ये दूसरा है ना। अभी भी आप मुअल्लिम के दर्जे पर फ़ाइज़ नहीं हो सकते। और जो तीसरा है जिसको मैं 50% समझता हूँ, 50% इसको समझता हूँ, वो है पर्सनैलिटी, आपकी पर्सनैलिटी है। जब पर्सनैलिटी का लफ्ज़ आ जाएगा ना, इसमें मेन 2 चीज़ें वो आ जाएँगी ना। एक तो वो लाइफ़ स्किल या लाइफ़ कॉम्पिटेंसीज़ हैं, जो आप में होनी चाहिए। वो तो एक हर फ़ील्ड में आपके पास होनी चाहिए, लेकिन एज़ अ उस्ताद आप में वो चीज़ें बदरजे असम यानी ज़्यादा होनी चाहिए। और इस तरह जो करैक्टर एजुकेशन है यानी आपकी जो वैल्यूज़ है, अक़दार हैं, वो भी हमारी कोशिश ये होती है कि जितनी से ज़्यादा नबी पाक को हम फ़ॉलो करें कि वो अक़दार हम में आ जाए ना। तो वो पर्सनैलिटी है, करैक्टर ट्रेट्स हैं, ये चीज़ें हैं। ये बेसिस हैं, ओके? तो एक्चुअली होना चाहिए गवर्नमेंट को भी, मेरे खुद तो काफ़ी मैं कोशिश कर रहा हूँ और फेडरल लेवल पर भी, प्रोविंशियल लेवल पर भी अपनी जो ये राय है मैं पहुँचा रहा हूँ और वहाँ से भी कुछ फीडबैक आ रहा है ना काफ़ी अच्छा कि ये होना चाहिए कि एक तो मसलन हमारे कंट्री में ये जो मार्क्स का सिस्टम है कि इतने नंबर ये ख़त्म करे आपके पास बस वो डिग्री है, हर एक के पास डिग्री है, जिसने जितने मार्क्स लिए हैं उसको ना छेड़ें। ओके, तो उस मार्क्स की बेस कर उसके बाद फिर टेस्ट हो और फिर उसी टेस्ट में वो टेस्ट रिटन भी हो और वर्बल टेस्ट हो। उस रिटन टेस्ट में और वर्बल टेस्ट में कोशिश करें कि एमसीक्यू से वो साइट पर हो, यानी ज़्यादातर एमसीक्यूज़ ना हो, डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चंस हो और उसमें ये जो थर्ड वन है पर्सनालिटी, उनके क्वेश्चंस भी हों, साइकोलॉजिकल ऐसे क्वेश्चंस उन्होंने पुट किए हो। तो इस किस्म का एक ओवरऑल वर्बल प्लस रिटन, तो ये दोनों हो। उसके बाद इसमें से जो ज़ाहिर बात है हाईएस्ट ले लेगा वो उसको क्लियर कर लेगा और उसके बाद फिर आ जाएंगे ना इंटरव्यू पर। तो इंटरव्यू में फिर एटलीस्ट एक साइकोलॉजिस्ट को बैठना चाहिए ताकि वो ये 2 चीज़ों को, तो बाकी जो माहिरीन हैं,
مثلاً یہاں اس کا جو ایکسپرٹ ہے، اور یہاں پر جو ٹیچنگ جو کانٹینٹس یعنی میتھڈالوجیز میں جو ایکسپرٹ ہے، ایجوکیشنل جس کو کہتے ہیں، یہاں پر وہ سبجیکٹ ایکسپرٹ ہے، اور یہاں پر ایک سائیکالوجسٹ ہوگا جو چیک کرے گا کہ واقعتاً یہ جو سامنے بندہ ہے کوئی کرمنل مائنڈ تو نہیں ہے، کوئی ان میں جو اقدار ہیں، یعنی یہ مطلب ہے کہ ایک استاد نے آگے ایک معاشرہ بنانا ہے کہ وہ بچے جو اس کے زیر تعلیم رہیں گے، وہ بچے جب اسکول سے فارغ ہو جائیں گے، اور تو کیا وہ سویلائزڈ ہوں گے، مہذب ہوں گے، اخلاق اور اقدار کے اعلیٰ ویلیو پر یعنی ان میں ہوں گے؟ تو اگر وہ چیزیں ان میں ظاہر بات ہے وہ استاد ہی پیدا کر سکتا ہے نا، رائٹ؟ تو وہیں اس کے لیے تو ظاہر بات ہے نمونہ ایک رول ماڈل وہ استاد ہوتا ہے۔ تو اگر استاد میں وہ چیزیں نہیں ہیں تو یہ جو سائیکالوجسٹ ہے وہ وہاں پر چیک کرے گا۔ تو اگر یہ چیز بھی مثلا یہاں سے بھی آپ اوکے ہو گئے، یہاں سے بھی آپ ہو گئے ہیں تینوں سے، تو آپ استاد کہلاتے ہیں۔ لاسٹ بات یہاں پر میں آپ ان اساتذہ کرام کے لیے کروں گا جو ابھی کسی گورنمنٹ یا پرائیویٹ اسکول میں پڑھا رہے ہیں، کہ کوشش کریں، رزق اللہ دینے والا ہوتا ہے، اور جس طرح ایک والد والدہ اپنے بچوں کے لیے مسئول ہوتے ہیں، اور روز قیامت اس کے لیے جواب دہ ہوں گے، تو اس طرح ایک استاد جواب دہ ہوں گے اگر وہ 20 30 40 50 100 بچوں کو تعلیم دے رہا ہے، ان کو لرننگ دے رہا ہے، تربیت دے رہا ہے نا، تو وہ اس کے بھی رسپانسبل ہوں گے کہ اس کو انہوں نے کس سانچے میں ڈالا ہے۔ سو لہٰذا یہ ایک معزز پیشہ ہے۔ اگر بالفرض آپ کی انٹرسٹ نہیں ہے، دلچسپی نہیں ہے، آپ میں یہ ایکسپرٹیز نہیں ہے، اور آپ صرف مثلا ایک سیلری کے لیے یا اس کے لیے، تو خدا رہا، کیونکہ ہر انسان نے اپنی روح کے لیے جی رہا ہوتا ہے، اپنے روح کے لیے کام کر رہا ہوتا ہے تاکہ اس جہاں میں وہ کامیابی فلاح حال کر سکے، لیکن اس کم پیسوں کے لیے کتنی ہی انسان کی لائف ہوگی، ایسا نہ ہو کہ وہ جو زندگی ہے وہ ہماری خراب ہو جائے۔ تو اس سے بہتر ہے کہ خواہ گورنمنٹ کی جاب کیوں نہ ہو، آج ہی ریزائن دے کر کے آپ وہ چیز اختیار کریں جس میں آپ کا شوق ہے، آپ کی ایکسپرٹیز بھی ہوں گی۔ ظاہر بات ہے جب شوق ہوتا ہے انسان پھر اس میں ایکسپرٹیز خواہ یونیورسٹی سے حاصل کرے، خواہ انڈیویجولی آپ تھرو سیلف لرننگ آپ حاصل کر سکتے ہیں، آپ اس فیلڈ میں چلے جائیں، اور جو ابھی نہیں ہے اس میں جانا چاہتے ہیں وہ ان چیزوں کو دیکھیں، اور خصوصاً پرسنالٹی پر تو وہ خود وہ کریں نا، دیکھنا پرسنالٹی بنتی ہے، بعض شاید پیدائشی ہوں گے، بائی برتھ ہوں گے نا، صحیح، مثلا بائی برتھ کسی میں یہ کوالٹی ہوگی ہے جو کانٹینٹس کو ڈلیور کرنا کسی میں ہوگی نا، رائٹ؟ لیکن جو پرسنالٹی ہے وہ اس طرح بڑھتی ہے، ضروری نہیں ہے کہ انسان شاید پہلے جھوٹ بولتا ابھی جھوٹ نہ بول رہا ہو نا، تو یہ آہستہ سے بنتی ہے۔ ہاں اگر آپ کے دل میں ہے مصمم ارادہ ہے، وہ ہے کہ انشاءاللہ میں اس طرح بہتر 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 ہوتا جاؤں گا نا، اور کرتا جاؤں گا نا، اور اس شعبے میں رہوں گا، تو ویری گڈ۔ لیکن اگر آپ کا بالکل دل بھی نہیں کر رہا ہے، بس صرف وہ ایک یا وہ پیسوں کے لیے، یا ٹائم پاس نہیں ہو رہا ہے، یا بھی کچھ اور جاب نہیں مل رہی تو ٹیچنگ کر رہا ہوں نا، خدا کے لیے پھر آپ اس شعبے سے بالکل ہی نکل جائیں۔ یہ ایک مؤدبانہ گزارش ہے جو تمام اساتذہ کرام کے ساتھ سے میں کر رہا ہوں۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔